9 काफ वाला अमल देता हूँ। ये अमल 9 काफ वाला अमल दुनिया के तमाम ख़जानों की चाबी है। गोया मैं आज आपको वजीफ़ा नहीं, आपको ख़जानों की चाबी दे रहा हूँ। एक ही दिन में आपकी हर हाजत, जिस हाजत के लिए पढ़ोगे, पूरा होगा इंशाअल्लाह। तो आपको ऐसा तोहफ़ा देने वाला हूँ कि इंशाअल्लाह आप ज़िंदगी भर मुझे दुआएं देंगे। 9 काफ वाला अमल, 9 काफ वाला अमल इतना तेज़ तरीन वजीफ़ा है कि आपने ज़िंदगी में ऐसा तेज़ तरीन वजीफ़ा नहीं देखा होगा। जो 9 काफ वाला अमल है ना, ये दुनिया के जो वज़ाइफ हैं, इन तमाम वज़ाइफ का बादशाह वजीफ़ा है। आप जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, माल दौलत तो इतना आएगा कि इंशाअल्लाह संभालने की जगह नहीं रहेगी। आपकी जो ज़िंदगी में कोई हाजत है जो पूरा नहीं हो रहा, आप पर कर्ज़ का बोझ है, आप दुश्मनों से तंग हैं, जिस मकसद के लिए 9 काफ वाला अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ तीर बहदफ काम करेगा और आपकी वो हाजत तीर बहदफ पूरी होगी। 9 काफ वाला अमल एक नायाब तोहफ़ा दे रहा हूँ आज, एक नायाब आसान तरीन वजीफ़ा, लेकिन दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन वजीफ़ा। तो आइए वजीफ़े की तरफ आते हैं। इजाज़त आम है, आपको पता है मेरे वज़ाइफ की इजाज़त आम होती है। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों बहनों, आज मैं आपको एक तोहफ़ा देने वाला हूँ, ऐसा तोहफ़ा जो आपके हर मकसद के लिए काफ़ी व शाफ़ी होगा। आप जिस मकसद के लिए वजीफ़ा पढ़ेंगे, और आसान इतना कि बच्चा भी कर सकेगा इंशाअल्लाह। तो आपको ऐसा तोहफ़ा देने वाला हूँ कि इंशाअल्लाह आप ज़िंदगी भर मुझे दुआएं देंगे। 9 काफ वाला अमल, 9 काफ वाला अमल इतना तेज़ तरीन वजीफ़ा है कि आपने ज़िंदगी में ऐसा तेज़ तरीन वजीफ़ा नहीं देखा होगा। तो आइए वजीफ़े की तरफ आते हैं, लेकिन एक बात याद रखें कि मेरे वज़ाइफ की इजाज़त तो आम होती है, आपको पता है। ऐसा नहीं कहता कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, नहीं, ये आपकी मर्ज़ी। हाँ, जो मुखलिसाना मशवरा देता हूँ कि आपका वजीफ़ा तब काम करेगा, मेरा वजीफ़ा नहीं। जिसका भी आप वजीफ़ा पढ़ें, आपको कोई भी आलिम, कोई भी शेख, कोई भी बुज़ुर्ग आपको वजीफ़ा देगा तो आप में ये 4 शराइत होने चाहिए। अक्सर लोग शिकायत करते हैं मेरे वज़ाइफ काम नहीं करता, तो आपके वज़ाइफ क्यों काम करेगा? क्योंकि आप में ये शराइत मौजूद नहीं है। अगर आप में ये शराइत मौजूद होंगे तो कोई वजह नहीं कि आपका वजीफ़ा काम नहीं करेगा। शराइत कौन से हैं? मेरे खुद गर्ज़ी पर मबनी नहीं है, आपके फ़ायदे के लिए है, इसके बग़ैर काम नहीं करेगा। नंबर 1, 5 वक़्त की नमाज़। मुसलमान हैं, 5 वक़्त की नमाज़ तो फ़र्ज़ है। जब आप 5 वक़्त की नमाज़ नहीं पढ़ते तो वजीफ़े क्या काम करेगा? तो 5 वक़्त की नमाज़ पहला शर्त। दूसरा शर्त है रिज़्क़ हलाल की तलब, क्योंकि हदीस में आता है कि जिसके पेट में हराम हो, जिसका खाना पीना लिबास हराम हो, उसकी दुआ क्यों कर कबूल होगी? तो रिज़्क़ हलाल की तलब इंतहाई ज़रूरी है आमाल के कबूलियत के लिए। तीसरा शर्त है अल्लाह ताला पर यकीन और एतमाद कामिल हो। देखो, आप वजीफ़ा पढ़ रहे हैं तो आपको अल्लाह ताला पर कितना यकीन है, आप दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह पे कितना यकीन है। हदीस कुदसी में आता है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं अपने बंदे के साथ उसके ज़न और गुमान के मुताबिक ही मामला फरमाता हूँ। यानी जिस तरह मुझ पर ईमान, जिस तरह मुझ पर यकीन रखेगा, गुमान रखेगा, मैं उसी के मुताबिक मामला फरमाता हूँ। तो जिस शख्स को अल्लाह पे यकीन कामिल होगा तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल फरमा देते हैं, और जिसको खुदा न ख्वास्ता शक हो रहा हो तो उसकी दुआ रद्द हो जाती है, उसका वजीफ़ा रद्द हो जाता है हदीस कुदसी के मुताबिक। तो तीसरी बात यह है कि अल्लाह ताला पर यकीन और एतमाद कामिल हो। चौथा और आखिरी शर्त कि वजीफ़े का तलफ़्फ़ुज़ ठीक हो।
بہت سے لوگ وظیفہ پڑھتے ہیں، بہت وظائف پڑھتے ہیں، لیکن جب میں ان سے کہتا ہوں مجھے سنا لو، وہ کہتا ہے میرا وظیفہ کام نہیں کرتا۔ میں کہتا ہوں آپ کس طرح پڑھتے ہیں، وہ سنا لیتا ہے تو قرآن عظیم کو سارا غلط پڑھتے ہیں، تو وہی وظیفہ کیا کام کرے گا؟ تو سب سے پہلے تو چوتھا شرط یہ ہے کہ وظیفے کا تلفظ ٹھیک ہو۔ ابھی جو میں آپ کو 9 کاف والا عمل دیتا ہوں جو بہت بڑا خزانہ ہے، انتہائی خزانوں کی چابی ہے، یہ عمل 9 کاف والا عمل دنیا کے تمام خزانوں کی چابی ہے۔ گویا میں آج آپ کو وظیفہ نہیں، آپ کو خزانوں کی چابی دے رہا ہوں۔ تو وظیفے کا تلفظ ٹھیک کریں، صحیح طریقے سے پڑھیں۔ آئیے ان 4 شرائط کی روشنی میں وظیفے کی طرف آتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے 2 رکعت صلاۃ حاجت کے پڑھنے، صلاۃ حاجت کے، جس حاجت کے لیے آپ کرنا چاہیں، جائز حاجات کے لیے۔ اس کے بعد آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف کے بعد اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ سورۃ الضحیٰ کو شروع کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحیٰ واللیل اذا سجی ما ودعک، دیکھو اس میں کاف آ گیا۔ اس سورۃ الضحیٰ میں پوری صورت میں 9 کاف آتے ہیں۔ وہ 2 نقطوں والے کاف نہیں جو بڑا کاف اس کو کہتے ہیں، یہ چھوٹا کاف جو کہتے ہیں نا، یہ کاف جس طرح ادھر آیا والضحیٰ واللیل اذا سجی ما ودعک، یہ کاف پہلا کاف، ربک دوسرا کاف۔ تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ ہر جو 9 کاف آتے ہیں آپ نے ہر ایک کاف پر کیا پڑھنا ہے، دیکھو والضحیٰ واللیل اذا سجی ما ودعک، جب آپ ما ودعک پہلی کاف پر پہنچیں گے تو آپ پڑھیں گے یا کریم یا کریم یا کریم، یا کریم یا کریم یا کریم، 21 مرتبہ آپ نے یا کریم پڑھنا ہے، 21 مرتبہ یا کریم۔ دوسرے کاف پر پہنچیں گے، پھر آپ دوبارہ شروع کریں گے وہ سورت کو، والضحیٰ واللیل اذا سجی ما ودعک ربک، اب دوسرے کاف ربک، تو اس پر آپ نے 21 مرتبہ یا کریم یا کریم یا کریم 21 مرتبہ پورا کریں، پھر شروع کریں سورۃ الضحیٰ اعوذ باللہ بسم اللہ سمیت، والضحیٰ واللیل اذا سجی ما ودعک ربک وما قلی وللآخرۃ خیر لک، خیر لک کاف آیا تو یہاں بھی 21 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا کریم یا کریم یا کریم۔ اسی طریقے سے پھر دوبارہ شروع کریں اور چوتھے کاف پر ٹھہر جائیں اور 21 مرتبہ یا کریم پڑھیں، پھر شروع کریں اور 5ویں کاف پر 21 مرتبہ یا کریم، پھر شروع کریں چھٹے، اسی ترتیب سے 9 کاف، اور آخر میں پورے سورت ختم کریں اور آخر میں پھر 11 بار درود شریف پڑھیں اور خوب دل سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ اسی وقت آپ کی دعا قبول ہوگی، ایک ہی دن میں آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، ایک ہی دن میں آپ کی ہر حاجت جس حاجت کے لیے پڑھو گے پورا ہوگا انشاءاللہ۔ لیکن پھر بھی اگر ایک دن میں پورا نہ ہو، دوسرا دن، تیسرا دن، اس کا آخری جو وظیفے کا حد ہے وہ 40 دن تک ہے۔ 40 دن میں ضرور آپ کی مراد پوری ہوگی، حاجت پوری ہوگی۔ تو سمجھ کر ویڈیو کو صحیح طریقے سے سن لیں۔ بعض اوقات آپ سمجھتے نہیں، غلط پڑھتے ہیں یا غلط مطلب لیتے ہیں تو آپ کا وظیفہ کام نہیں کرے گا۔ تو 4 شرائط پر عمل بھی کریں اور وظیفے کا صحیح دیکھو، 2 رکعت صلاۃ حاجت اور پھر اس کے بعد 11 بار درود شریف اور سورۃ الضحیٰ اعوذ باللہ بسم اللہ سمیت شروع کریں، اور جب بھی کاف آئے گا تو اس پر ٹھہر جائیں، یا کریم 21 مرتبہ پڑھیں، پھر شروع سے والضحیٰ شروع کریں اور دوسرے کاف پر یہی کریں، پھر شروع کریں، پھر تیسرے پر، پھر چوتھے پر، پھر 5ویں پر،
پھر 7ویں پر 6 پر، پھر 7ویں پر، 8ویں پر، 9ویں پر، اور پھر آخر میں جب 9 کاف پورے ہو جائیں تو پھر سرے سے آپ وہ دعا شروع کریں اور آخر تک ختم کریں، اور 11 بار درود شریف پڑھیں اور خوب دعائیں مانگیں۔ انشاءاللہ العزیز اسی وقت آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا، آپ کی زندگی کا کایا پلٹ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے غموم پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔